अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तिलका ये और रसुलु औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। तिलका ये और रसुलु रसूल फज़्ज़लना फजीलत दी ना हमने बाज़हुम बाज़ हम उनके अला बाज़िन बाज़ पर मिनहुम उनमें से मन जिनसे कल्लम अल्लाह कलाम किया अल्लाह ताला ने वरफ़ा। ये कौन सा फेल है? वरफ़ा। देखिए, आप लोग याद रखिएगा, इसम और फेल को पहचानने का तरीका बहुत आसान है। इसम के साथ तनवीन आती है और या फिर अलिफ लाम आता है। ये इसम नहीं हो सकता क्योंकि तीनों लेटर्स पर जबर है। ठीक है, इसम नहीं हो सकता है। ये लाजमी तौर पर फेल है। वरफा और उसने बुलंद किया। उसने का मानी यहाँ पर कहाँ से आ गया है? वरफा। उसने का लफ्ज तो कोई नहीं है यहाँ पर। उसने का मानी कहाँ से आया है? और उसने बुलंद किया, मुस्ततिर है जमीर। माशाल्लाह तबारक रहमान। वरफा और उसने बुलंद किया बाज़हुम उनमें से बाज को दरजातिन दरजात में। दरजातिन क्या है? दरजातिन इसम है फेल है। और ये मुजक्कर है मोनस है? मोनस है। वेरी गुड। वाहिद है जमा है? वेरी गुड, शाबाश। व आतईना और दी। आतई से है ये लफ्ज। दी ना हमने। आतईना दी हमने ईसा ईसा इब्न मरियम ईसा इब्न मरियम को अलबय्यिनाती बाज़ निशानियां। अलबय्यिनाती क्या है? इसम है फेल है? और इसके साथ तनवीन क्यों नहीं है? फेल कैसे है? फेल किसने बोला है? जमा है। इसके साथ तनवीन क्यों नहीं है? अलिफ लाम की वजह से। ठीक है जी। अलबय्यिनाती रोशन वाज़े निशानियां। व अय्यदना हो और कुव्वत दी ना हमने हु उसे। व अय्यदना हो और कुव्वत दी हमने उसे। अय्यदना हो क्या है? इस अय्यदना इसम है फेल है? अय्यदना हो फेल है। ठीक है जी। और इसके अंदर फाइल क्या है? फाइल और मफूल क्या है? फाइल क्या है? फाइल क्या है इसके अंदर? ना है। फाइल इसका ना है और मफूल इसका हु है। ठीक है। अय्यदनाहु और कुव्वत दी हमने उसे बिरूहिल कुदुसी साथ रूहुल कुदस के, यानी हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ। वलौ शा अल्लाह और अगर चाहता अल्लाह ताला मक्ततला मक्ततला ना इक्ततला बाहम लड़ते ना बाहम लड़ते अल्लदीना ये इक्ततला है, इसका किताल करना है। ठीक है, यानी कि लड़ते बाहम लड़ते झगड़ते। अल्लदीना वो जो मिन बादिहिम थे उनके बाद। मिन बादी बाद माँ जो जाअतहुम आ गई हम उनके पास अलबय्यिनातु रोशन निशानियां। अलबय्यिनातु रोशन निशानियां। वलाकिन इख्तलफू और लेकिन इख्तलफू इख्तलाफ किया उन्होंने। यहाँ पर वाव का जमा का सीगा है, इस वजह से उन्होंने का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। और उन्होंने और लेकिन उन्होंने इख्तलाफ किया। फमिन हम वापस मिन से हम उन। फमिन हम फिर उनमें से कोई है मन जो आमना ईमान लाए। वमिन हम और उनमें से कोई है मन जिसने कफरा कुफ्र किया। वलो शाह अल्लाह और अगर चाहता अल्लाह ताला मक्ततलू ना वो बाहम लड़ते ना वो झगड़ते। वलाकिन अल्लाह और लेकिन अल्लाह ताला यफ़अलु वो करता है मा युरीद जो वो चाहता है। चले जी। वलाकिन्ना कौन सा लफ्ज है ये? लाकिन्ना। लाकिन्ना क्या है? मुशब्बहा बिलफेल है। मुशब्बहा बिलफेल क्या करता है? इसम को नस्ब देता है। इसके बाद कौन सा इसम आया है? लफ्ज जलाला आया है। ठीक है, देखा आपने यहाँ पर लफ्ज जलाला के ऊपर जबर है।
اب آپ دیکھیں یہ چیزیں آپ کو سر نے سکھائی ہیں نا، ایسا نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو نہیں آئی ہیں، آپ لوگوں کو سمجھ آئی بھی ہیں یہ چیزیں. آپ لوگ گھبرا جاتے ہیں کہ شاید ہم زیادہ کر رہے ہیں. آپ لوگوں سے میں بار بار کہتی ہوں، آپ لوگ لکی ہیں کہ آپ لوگ قرآن پہ پریکٹس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، جو پریکٹس نہیں کر رہے نا، کہ آپ ان سے پوچھیے وہ کتنا پریشان ہوں گے. یا ایوہ الذین، یا ایوہا، حرف ندا آیا نا، یا ایوہا، صرف یا جو ہے حرف ندا ہے، ایو جو ہے وہ الگ ہے. ٹھیک ہے، الذین، یا ایوہ الذین، اے لوگو وہ جو ایمان لائے ہو، سوری آمنو جو ایمان لائے ہو، انفقو، نفقہ، نون فا اور قاف روٹ ورڈ ہے اس کا، انفقو خرچ کرو، مما اس میں سے جو، رزقناکم، رزقا رزق دیا، نا ہم نے، کم تمہیں، رزقناکم رزق دیا ہم نے تمہیں، من قبلی اس سے قبل، این یأتیا کہ آ جائے، یومن وہ دن، لا بیعن نہیں کوئی خرید و فروخت، فیہی اس میں، ولا اور نہ، خلتن اور نہ کوئی دوستی، خا لام اور لام اس کا روٹ ورڈ ہے، تا جو ہے مونس کی علامت ہے، خلتن اور نہ کوئی دوستی، ولا اور نہ، شفاعتن اور نہ ہی کوئی سفارش، والکافرون اور جو کافر ہیں، ہم وہی، الظالمون وہی ظالم ہیں. آیت الکرسی کا آغاز ہوتا ہے، اللہ اللہ تعالی، لا نہیں، الہ کوئی الہ، الا مگر، ہوا وہی، الحی وہی زندہ ہے، القیوم جو قائم رکھنے والا ہے، وہی زندہ ہے جو قائم، وہی ہے جو قائم رکھنے والا ہے، لا تأخذہ نہیں پکڑتی، آخذ پکڑتی، اسے، سنتن کوئی اونگ، ولا اور نہ، نوم کوئی نیند، ولا لہو اس کے لیے ہے، ما جو فی السماواتی آسمانوں میں ہے، وما اور جو فی الارض زمین میں ہے. من ذا الذی، من من کون ہے، ذا الذی وہ جو، یشفع سفارش کرے، عندہ عندہ پاس، ہو اس کے، الا مگر، بِإِذْنِهِ ساتھ اس کے اذن کے، بِإِذْنِ ساتھ، اذنی اذن، ہی اس کے ساتھ اس کے اذن کے، یعلم وہ جانتا ہے، ما بینا جو درمیان ہے، ایدیہم ان کے ہاتھوں کے، وما اور جو، خلفہم خلفہ پیچھے ہے، ہم ان کے، خلافت ہوتی ہے نا، خالفہ خلافت آگے پیچھے پیچھے آنا. ٹھیک ہے، ولا اور نہیں، یحیطون احاطہ کر سکتے، ہا واو اور تو اس کا روٹ ورڈ ہے، وہ احاطہ کر سکتے، بشیء کسی چیز کا، من علمہ اس کے علم میں سے، الا مگر، بما جو، شاء وہ چاہے، وسع گھیر سکتا ہے، وسیع گھیر رکھا ہے، کرسی اس کی کرسی نے، کرسی کرسیو کرسی نے، ہو اس کی کرسی نے، السماواتی آسمانوں کو، والارض اور زمین کو، ولا اور نہیں، یعودہ تھکاتی، حمزہ واو اور دال اس کا روٹ ورڈ ہے، یعودہ تھکاتی، ہو اسے، حفظہما حفاظت، ہما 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 کیا ہے، واحد ہے، تسنیہ ہے، جمع ہے، تسنیہ ہے. تسنیہ یہ کس کے لیے استعمال ہوا ہے، ہما، زمین اور آسمان دونوں کے لیے. ویری گڈ. حفظہما ان دونوں کی حفاظت، وہوا اور وہ، العلی بلند ہے، عالی ہے، بلند ہے، العظیم بہت عظیم ہے، بہت بڑا ہے.